है। और तमाम दोस्तों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, अव्वल से लेके आखिर तक देखना है। बीच में ही हम अरबी ग्रामर की क्लास नंबर 7 भी लेंगे, क्योंकि अरबी ग्रामर भी हमने शुरू की हुई है, तो वो भी बीच में ही हम क्लास लेंगे। जो दोस्त हमारे चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें। साथ रिक्वेस्ट करनी है दोस्तों से कि कमेंट लाजमी किया करें। अभी भी दोस्त देखें बैठ के सुन रहे हैं, मैं देखता हूं कि हमारी वीडियो के व्यूवर अगर बिलफर्ज एक 100 व्यू है तो 100 के अंदर एक कमेंट होता है। तो आप कम से कम अपनी राय दिया करें, अच्छी या बुरी राय आप लाजमी दिया करें। तो जो आप चीज़ समझे हैं या कोई मशवरा बंदा देना चाहता है तो आप नीचे कमेंट के अंदर कर दें, कमेंट लाजमी किया करें। इससे हमें भी अपनी इस्लाह का मौका मिलता है कि हम कहाँ पर कमी कुताही कर रहे हैं। तो कमेंट जो आप कमेंट होती है राय, जिसको इंग्लिश में कमेंट कहते हैं, तो वो अपनी राय दें, आप राय दिया करें। जिन दोस्तों ने कॉल करनी हो तो कॉल का लिंक ये मैं शेयर कर देता हूँ, इस लिंक पर क्लिक करके आप कॉल ज्वाइन कर सकते हैं। टिकटॉक के ऊपर भी ये दोस्त आ गए हैं, गुजारिश है कि भाई शेयर कर दें, बराड़ को शेयर करो, डबल टैप करना है। टिकटॉक का अपना एक तरीका है, यूट्यूब का अपना तरीका है, फेसबुक या ट्विटर का अपना एक तरीक़ाकार है। तो ये काम आप लाजमी किया करें, क्योंकि ये आपका एक तामुन होता है। तो दीन के कामों के अंदर तामुन तो करना चाहिए ना। आज की बराड़ बहुत अहम होने वाली है, बहुत ज़रूरी बातें डिस्कस होंगी। और यहाँ पे हम शुरू करते हैं एक हदीस से। वो हदीस आप के सामने स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रही होगी। इस हदीस को आप देख लें, मुस्लिम शरीफ के अंदर ये हदीस है। हदीस का नंबर है 7373, यानी 73 हदीस का नंबर है। इसके अंदर दज्जाल का भी जिक्र है और दज्जाल की अलामतें तकरीबन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 15 अलामतें दज्जाल की बताई हैं। और इसी हदीस में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जिनको अल्लाह ज़िंदा आसमान पर उठाकर ले गया, कुर्बे क़यामत में जब वो ज़िंदा आसमान से नज़ूल करेंगे तो उनकी 45 अलामतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस एक हदीस के अंदर बयान की हैं कि ये उनकी अलामतें होंगी। ये सारा इसके अरबी और उर्दू मैंने आपके सामने पेश कर रहा हूँ, स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं। इसके अलावा यही हदीस संभाल के खेलो की किताब है, उन्होंने ये अपनी वेबसाइट के ऊपर रखी है। ये देख रहे हैं, ये कादियानियों की वेबसाइट से ली गई मुस्लिम शरीफ का उर्दू तर्जुमा है। तो ये 15वीं जिल्द है। उस 15वीं जिल्द के अंदर सफ़ा नंबर 122 के ऊपर ये हदीस आपको नज़र आ रही होगी। ये 5214, यानी कादियानियों की मुस्लिम शरीफ की ये नंबरिंग बनती है 5214, जबकि मुसलमानों की ये नंबरिंग है 73 और 73। ठीक है जी। तो इंशाल्लाह ताला ये दोनों चीज़ें हम देखेंगे, मुसलमानों की भी देखेंगे, मुस्लिम शरीफ और कादियानियों की मुस्लिम को भी देखेंगे, और इन्होंने क्या तर्जुमा किया और कहाँ पे डंडियाँ मारी और किस चीज़ से क्या मुराद लिया, वो सारी चीज़ें आज डिस्कस हम करेंगे। फैज़ान भट्ट साहब आए हैं हमारे साथ कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। माइक आपका म्यूट है जनाब। जनाब आपका माइक म्यूट है, बोलें आप। फैज़ान भट्ट साहब, फैज़ान भट्ट साहब,
آپ پھر نیٹ اپنا ٹھیک کریں، دوبارہ کال ڈالیے گا، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، چلیں جی گفتگو شروع کرتے ہیں۔ یہ حدیث دیکھ لیں۔ اس حدیث کی جو اہمیت ہے وہ قادیانی کتب سے بھی آپ کو ہم دکھاتے ہیں کہ یہاں پر آپ دیکھیے کہ روحانی خزائن جلد 15 صفحہ 106 آئینہ کمالات اسلام کے اوپر بھی اسی حدیث کا ذکر کیا ہے، نواس بن سمان والی حدیث کا، مرزا قادیانی۔ پھر آگے بڑھتے ہیں، روحانی خزائن جلد 5 صفحہ 107 کے اوپر اس حدیث کا وہ آپ کو ترجمہ ملے گا، ٹھیک ہے؟ پھر جناب یہ ملفوظات جلد 5 صفحہ 136 کے اوپر بھی اسی نواس بن سمان والی حدیث کا ذکر مرزا قادیانی نے کی ہے۔ پھر آگے روحانی خزائن جلد 4 صفحہ 115 کے اوپر بھی جناب نواس بن سمان کی اس حدیث کا، جس کو انہوں نے نام دیا ہے دمشق کی حدیث، تو دمشق کی حدیث کے نام سے نواس بن سمان کی اس حدیث کا ذکر کیا ہے۔ پھر جناب روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 199 کے اوپر مسلم شریف کی حدیث بھی لکھی ہے عربی کی، اور ساتھ ترجمہ بھی کی ہے، یہ آپ کو سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے۔ پھر روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 220 کے اوپر اسی حدیث کا ذکر کیا ہے کہ وہ دمشق کی حدیث جو امام مسلم نے پیش کی، خود مسلم کی دوسری حدیث سے ساقط الاعتبار ٹھہرتی ہے۔ یعنی اس عبارت سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ قادیانی اس حدیث کو مانتے بھی ہیں، نہیں بھی مانتے، ٹھیک ہے؟ آگے بڑھتے ہیں۔ پھر روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 221 کے اوپر نواس بن سمان کی اسی حدیث کا ذکر کیا ہے۔ روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 414 کے اوپر بھی اسی نواس بن سمان کی حدیث کا ذکر کیا ہے۔ اب میں آپ کو یہ ماجرا بتاتا ہوں کہ یہ ماجرا ہوا کیا اور اصل کہانی ہے کیا۔ یہ آپ کو حوالہ نظر آ رہا ہے، روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 199۔ اس حدیث کو لے کر کے وہ دیکھیں، وہ اپنے عقیدے کو ثابت کر رہے ہیں، اور جتنے بھی حوالے دیے وہ اپنے عقیدے کو ثابت اس حدیث سے کرتے ہیں، کیونکہ مرزا غلام قادیانی جو تھا وہ انگریز کا ایجنٹ تھا، یہود و نصارہ کا ایجنٹ تھا۔ تو جب یہ جنگ آزادی ہوئی اور 1857 کی، تو اس کے بعد انگریزوں کے سامنے یہ معمہ پیش آ گیا کہ وہ علماء کے جو جہاد کے خلاف فتوے دے رہے ہیں تو کسی طریقے سے ان کا رستہ بند کیا جائے، کیونکہ یہاں پہ اکثریت مسلمانوں کی تھی پاک و ہند میں، اور یہاں پر علماء کو ایک شروع دن سے ہی بڑی وقت دی جاتی تھی، بابے بزرگوں کو، علماء کو، مفتیان اکرام کو، جو پیر بزرگ حضرات تھے ان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اور بہت بڑے بڑے علماء نے انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دے دیا۔ اس دروازے کو روکنے کے لیے ان کے سامنے یہ تھا کہ اب کوئی ایک ایسا بندہ ہائر کیا جائے کہ جو کوئی بزرگ ٹائپ ہو، کوئی صوفی ٹائپ ہو، کوئی پیر ٹائپ ہو، کوئی عالم ہو، اور اس کے منہ سے پھر ہم یہ کہلوائیں کہ جہاد حرام ہے، جہاد تو کرنے نہیں ہے۔ اب یہ گیم رچائی گئی تھی اصل میں جہاد کے متعلق۔ اب نظر پڑی مرزا قادیانی کے اوپر، مرزا قادیانی کو ہائر کیا گیا۔ مرزا قادیانی کو جب ہائر کر لیا گیا تو اب معاملہ پہنچا اس حدیث کے اوپر کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آ کے جنگ کو ختم کرنا ہے۔ پہلے جنگ کریں گے، جنگ جب ہو جائے گی بعد جنگ ختم ہو جائے گی ہمیشہ کے لیے۔ وہ تو ایک بندہ ہے، عیسیٰ ابن مریم۔
अब मिर्ज़ा कादियानी जो कि जिसका नाम वैसे तो 10 बंदी था, बाद में सुन्नी हो गया, बाद में वो फिर जनाब बिगड़ता बिगड़ता वो उसने गुलामी अहमद नाम अपना शो करवाया लोगों को। बाप का नाम है गुलाम मुर्तज़ा, माँ का नाम है चिराग बीबी जिसको माई कसीटी कहते हैं। अब अंग्रेज के सामने ये मुअम्मा था कि किसी तरीके से इसको ईसा इब्ने मरियम बनाओ। जब इसको ईसा इब्ने मरियम बनाएंगे हम तो फिर इसके मुंह से कहलवाएंगे तो देखो जी ये मुस्लिम की हदीस के अंदर है कि ईसा ने आके तो जहाद को ख़त्म करना है, और दीगर भी हदीस के अंदर जिक्र मिलता है। तो पहले एक ईसा चाहिए हमें। ईसा नहीं होगा तो जिहाद का फतवा ये ख़त्म नहीं होगा। कैसे ख़त्म कर सकते हैं? या डबल टैप करें टिकटॉक के ऊपर दोस्तों, कमेंट भी करें, ज़रूर करें, कमेंट भी करने हैं, लेकिन साथ साथ ये है कि डबल टैप करें। और किसी को कोई गुफ्तगू करनी है किसी कादियानी को तो आए, सामने आए, कॉल करें, कॉल डालें। यूट्यूब के ऊपर अभी हम बैठे हैं और यूट्यूब के ऊपर भी हमने लाइव कॉल का लिंक शेयर कर दिया है, इसके ऊपर क्लिक करके आप कॉल कर सकते हैं। कमेंट बंद नहीं होने चाहिए, कमेंट भी साथ करें, राय भी आप दिया करें। आपका कमेंट बड़ा कीमती होता है और आपकी मौजूदगी का भी इजहार होता है कि बंदा बैठा हुआ है कोई। आप इतने इतने दोस्त बैठ के सुनते हैं, 100 200 400 500, तो भाई आप कम से कम अपनी राय भी तो दें। चुपचाप सुन मुन हो के सुनते रहते हैं। अच्छा, तो ईसा इब्ने मरियम, अब इसको ये मुंह से कहलवा दिया गया कि तू ईसा इब्ने मरियम है, तू ऐलान कर दे कि तू ईसा। ठीक है जी, हो गया जी। अब रोले पड़ गए। ईसा इब्ने मरियम का ऐलान करने के लिए पहले अपने आप को ईसा साबित करना, माँ का नाम मरियम साबित करना, ये चीज़ें रुकावट में आई। क्या किया जाए? जब ईसा आएंगे तो साथ इमाम मेहदी भी होंगे, इमाम मेहदी के पीछे वो नमाज अदा करेंगे। जब ईसा नाजल होंगे तो वो दमिश्क, जो शाम, मुल्क शाम है, दमिश्क की जामे मस्जिद होगी एक, उसका एक मशरक के अंदर एक मीनार है, वो अभी भी है, अभी भी है। उस मीनारे के करीब 2 फरिश्तों के कंधों के ऊपर हाथ रखे हुए 2 जर्द चादरें पहने वो उतरेंगे। तो ये अब सारी चीज़ें साबित करनी है ना। फिर दज्जाल जो होगा, दज्जाल कौन है वो भी नाज़िल, वो भी ज़ाहिर हो चुका होगा और वो अपना फितना और फसाद बपा कर चुका होगा। वो दज्जाल कौन है? ये मिर्ज़ा कादियानी के लिए एक मुअम्मा खड़ा हो गया कि ये सारी चीज़ें कैसे साबित करे। फिर वो दज्जाल को बाबे लुद के ऊपर पाएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, और उसको कत्ल करेंगे। ये सारे मुअम्मे थे और मिर्ज़े के सामने एक ये एक पूरा एक समझ लें कि महाज था। सारी चीज़ें साबित करनी थी। ना तो मिर्ज़ा कादियानी ईसा, जब ईसा ही नहीं तो उसकी माँ का नाम मरियम भी नहीं। जब ईसा इब्ने मरियम नहीं तो इमाम मेहदी भी कोई नहीं। जब इमाम मेहदी को नहीं तो फिर दज्जाल भी कोई नहीं। फिर दज्जाल भी कोई नहीं तो जनाब समझ रहे हैं ना, बाबे लुद भी को नहीं। बाबे लुद नहीं तो कत्ल भी को नहीं। तो ये सारी चीज़ें फिर कोई नहीं। लेकिन अंग्रेज़ ने ये करवाना था और मिर्ज़े ने ये किया। वो कैसे किया? तावील की सूरत में। उसने हर चीज़ की तावील की। वो असल में हुआ ये कि देखो जी, मैं खुद ही 2 साल तक मरियम बन गया था, तो मुझसे मेरे खुदा ने आके वती की रजूलियत की ताकत का इजहार किया, तो मुझे 10 महीने का अमल ठहर गया। जब 10 महीने का अमल ठहर गया तो मेरे अंदर, मेरे पेट के अंदर ईसा पल रहा था। मैं मरियम, मेरे पेट के अंदर ईसा। जब 10 महीने कंप्लीट हुए तो मुझे दर्दे ज़ै हुई। वो दर्दे ज़ै मुझे खजूर के तने की तरफ खींच के ले गई। तो फिर वज़े अमल हुआ, बच्चा पैदा हुआ है, मरियम के अंदर से ईसा पैदा हुआ है। तो वो जंप लगा के ईसा ने जंप
लगाया मेरे अंदर वापस आ गया, अब मैं ईसा बन गया, मरियम नहीं रहा। इस तौर पर मैं इब्ने मरियम बना, ईसा इब्ने मरियम मैं इस तौर पे बनूं। ये मिर्जा जी ने तवील निकाल दी। ठीक है जी, ठीक हो गया मिर्जा जी, बल्ले, वेल डन, बेहतरीन, छक्का। छोटे बच्चे तालियां लगाओ भाई। कमाल कर दिया मिर्जा जी ने। हाँ जी, डबल टैप करो, लाइक करो, शेयर करो भाई। सारा नाज आप यूट्यूब पे आ जाएं, और यूट्यूबर जो हैं वो यूट्यूब पे आ जाएं। टिकटॉक के ऊपर भी आप काम करें, डबल टैप करना है और शेयर करना है, ठीक है। अच्छा जी, अब जनाब मिर्ज़ा साहब के पास गए। और मिर्ज़ा साहब वो इमाम मेहदी कौन है जिसके पीछे आपने आके नमाज पढ़नी थी? नहीं, बात यहाँ से चली वो दमिश्क के मीनारे से। वो मीनारा किधर है जिसके ऊपर आपने, जिसके पास आपने 2 फरिश्तों के कंधों के ऊपर हाथ रखना का ऐलान है? वो हदीस के अंदर है जिक्र। मिर्ज़ा जी ने कहा ओहो, इत्थे तो कोई मीनारा नहीं। इंज करो यार, मीनारा एक बना दियो इत्थे, जिसको ये लोग कहते हैं मीनारातुल मसीह। वो कादियानी तस्वीरों के अंदर आपको नजर आ जाएगा। अगर तस्वीर चाहिए होगी तो बताइएगा, या कोई बताइएगा, मिल जाएगी, हर चीज़ मौजूद है। आज इसी के ऊपर ही हम बराड कर रहे हैं, मुफस्सल बराड होगी इसे एक हदीस के ऊपर। वो मीनारा जी मिर्ज़ा कादियानी ने मरने से पहले, 1.5 साल पहले ऐलान किया जी मीनारा, चंदा इकट्ठा करो, चंदा इकट्ठा करो, एक इत्थे मीनारा बनाना है भाई। लो जी, मिर्ज़ा कादियानी को 10-15 साल बाद वो मीनारा बने, तो वो है जी हदीस वाला मीनारातुल मसीह। अच्छा जी, वो 2 फरिश्ते कौन थे जिसके कंधों के ऊपर आप हाथ रख के उतरे हैं? मिर्ज़ा जी ने कहा हो 2 फरिश्ते, मेरा दाएं वाला जो फरिश्ता है वो है मौलवी हकीम नूरुद्दीन, और बाएं वाला जो फरिश्ता है वो है मौलवी अब्दुल करीम। अच्छा, वो 2 जर्द चादरों का भी जिक्र है हदीस के अंदर, वो कौन सी हैं? वो कहने लगा असल में, वो कहते हैं ना अंधे को अंधेरे में बड़ी दूर की सूझी। अच्छा, 2 जर्द चादर, असल में ना ख्वाब के अंदर अगर कोई जर्द चादर देखे ना तो उससे मुराद होता है बीमारी। तो मुझे देखो ना 2 बीमारियां लगी हुई हैं, वो हैं असल में मेरी 2 जर्द चादरें। कहाँ पे ख्वाब, कहाँ पे ख्वाब के अंदर एक चादर, कहाँ पे हदीस, कहाँ पे मिर्दे की 2 बीमारियां। अच्छा जी, वो 2 बीमारियां कौन थी? वो असल में जिस्म के मेरे ऊपर वाले हिस्से में एक बीमारी है ऐसे ऊपर, वो कौन सी है जी? मुझे पागलपनी के दौरे पड़ते हैं, मैं पागल हूँ ना, मराकी मुझे दौरे पड़ते हैं। एक मेरी जर्द चादर ये है, और जिस्म के नीचे वाले हिस्से में एक जर्द चादर है, बीमारी है, वो कौन सी है जी? दिन और रात में 100 दफा टट्टी मूतर आता है मुझे, ये मेरी जर्द चादर है। बल्ले भाई मिर्जा जी, बल्ले भाई, वेल डन। छोटे बच्चे तालियां, कमाल हो गया मिर्जा जी, आपकी तवीलें कमाल की हैं। ऐसे ही बिल्कुल दब के रखो मिर्जा जी। अच्छा जी, अच्छा वो दज्जाल कौन है जिसको आपने कत्ल कर? वो दज्जाल असल में मिर्जा कादियानी ने कलाबाजियां, दज्जाल ये सारी दुनिया ही दज्जाल है, नास दज्जाल, ये इकबाल मंद कौमें दज्जाल, ये ईसाई पूरी कौम ही दज्जाल, ईसाइयों के पादरी दज्जाल। मतलब मिर्जे ने वो जनाब कलाबाजियां, वो सारी मैं अभी दिखाता हूँ, सारे हवाले दलाइल अभी दिखाएंगे आपको। अभी खुलासा मैं बयान कर रहा हूँ कि आगे जाके ये सारी चीज़ें डिस्कस होनी हैं और हर चीज़ के दलाइल होने हैं इंशाल्लाह। आज रमज़ान शरीफ की दूसरी रात है और हम सहरी तक तकरीबन चलेंगे आपके साथ, आप हमारे साथ होंगे, मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। कमेंट को नहीं होंदे पे, बंदे वेखो किन्ने बैठे जे, कमेंट को नहीं होंदा पे। हाँ, तो एक्टिव रहो थोड़े जे, मेरे नाल टुरो, नाल टुरीदा हुंदा है। एडी सुस्त कौम है मुसलमानों की, यकीन मनो मर जाओ, ढिली कौम नाल वास्ता पिया है साडा।
वालेकुम सलाम। सलाम भी करो तो नाल राय भी देई दी हुंदी है अपनी, या कॉल करो। ये लिंक मैं शेयर कर देता हूँ। हमारे साथ आ गए हैं उसामा जी और आसफ भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह जी क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन हो गया। आसफ क्या हाल है भाई? आसिफ भाई वो मेरा ख्याल है नमाज पढ़ने गए हैं। अच्छा, वो ये है कि ये पीडीएफें मैं सेंड कर रहा हूँ, ये अपने पास भी सेव कर लें, क्योंकि हो सकता है फिर आपको ये चीज़ें शेयर करनी पड़े। अच्छा, मुस्लिम शरीफ की ये हदीस ठीक है, और फिर नवास बिन समान वाले हवाले, फिर जनाब दज्जाल वाले हवाले। ठीक है, ये सारी चीज़ें मैं पेश कर रहा हूँ, ये अपने पास डाउनलोड कर लो अभी, क्योंकि आगे जाके ये कादियानियों की जो हदीस है मुस्लिम की वो भी। ये 4 पीडीएफ हैं भाई, चारों पहुँच गई हैं उसामा? जी शाह जी चारों पहुंच गई हैं, मैं भी डाउनलोड करता हूँ इन्हें। बेहतरीन हो गया। इसको ओपन करके रख लें तो 1 2 3 4 फाइलें हैं। ठीक है। अच्छा जी, ये हदीस है। आइए जी, हदीस सुनते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं और कादियानियों की हदीस देखते हैं। और तरीक़ाकार हमारा ये होगा कि थोड़ी थोड़ी हदीस का टुकड़ा जो है ना वो हम पढ़ेंगे और इसको उसके ऊपर फिर तबसरा करेंगे। बाबर भाई भी आ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम। बल्कि बाबर नहीं, सारा नाज आ गई हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ठीक हो गया। नुमान हाशमी भी आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सही हो गया। अच्छा जी, ये हदीस है, शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुसलमानों की मुस्लिम शरीफ है और किताबुल फितन के अंदर बाब ज़िक्र दज्जाल है और हदीस 73 है। ये अरबी लिखी हुई है, इसको देख लें। मैं उर्दू से शुरू करता हूँ। जी, नुमान पढ़ें ज़रा। जी उस्ताद जी। उस्ताद जी मैं इसको लैपटॉप के ऊपर ऑन कर लूँ, 1 मिनट पे। हाँ, सैयदना नवास बिन समान रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सुबह को दज्जाल का जिक्र किया तो कभी इसको घटाया और कभी बढ़ाया, यानी कभी इसकी तहकीर की और कभी इसके फितना को बड़ा कहा, या कभी बुलंद आवाज़ से गुफ्तगू की और कभी पस्त आवाज़ से, यहाँ तक कि हमने गुमान किया कि दज्जाल इन दरख्तों के झुंड में आ गया। जब फिर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शाम को आ गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे चेहरों पर इसका असर मालूम किया, यानी डर और खौफ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा क्या हाल है? कि हमने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने दज्जाल का जिक्र किया और उसको घटाया और बढ़ाया, यहाँ तक कि हमको गुमान हो गया कि दज्जाल इन दरख्तों में खजूर के झुंड में मौजूद है, यानी इसका आना बहुत करीम है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझको दज्जाल के सिवा और बातों का खौफ तुम पर ज़्यादा है, यानी फितनों का, आपस में लड़ाइयों का। अगर दज्जाल निकला और मैं तुम में मौजूद हुआ तो तुम में से पहले इसको इल्ज़ाम दूंगा और तुमको इसके शर से बचाऊंगा, और अगर वो निकला और मैं तुम लोगों में मौजूद ना हुआ तो हर मर्द मुसलमान अपनी तरफ से इसको इल्ज़ाम देगा, और हक ताला मेरा खलीफा और निगहबान है और हर मुसलमान पर। ये देख, यहाँ तक हम अब कादियानियों ने जो तर्जुमा किया उसको हम देखते हैं। ये देखिए जी, ये मुस्लिम शरीफ, ये कादियानियों की है, 15वीं जिल्द है, जो कादियानियों की वेबसाइट के ऊपर भी मौजूद है। नूर फाउंडेशन की ये छपी है। इसके सफ़ा नंबर 122 के ऊपर ये हदीस है। हदीस का नंबर इन्होंने दिया है 5214।
یہ ترجمہ حضرت نواس بن سمان بیان کرتے ہیں کہ ایک دن صبح کون آیا بھائی؟ ابھی نئے دوست آئے ہیں، کوئی مفتی روشن دین صاحب آئے ہیں. السلام علیکم. جی السلام. جی وعلیکم السلام. شادی کی حال ہے؟ او وعلیکم السلام، اللہ شکر ہے. او کتھوں ہے؟ کتھوں؟ میں نے تراویحوں کے بعد دیکھا کہ آپ لائیو ہے، میں نے کہا چلے میں تو استاد جی سے سلام کر لوں. طبیعت ٹھیک نہیں تھی ورنہ ملاقات کے لیے گجرا والا آتا. ہاں، تو اب انشاءاللہ اس کے بعد ضرور. یہ مفتی روشن دین وہی ہیں جن کا میں نے پچھلے دنوں تعارف کروایا، ان کے چینل کا بھی تعارف کروایا. یہ عاجز کے طالب علم ہیں اور ان کا چینل ہے جو وہ حسن اللہ یاری ہے رافضی. تو وہ جو اسلام کے اوپر اور اہل السنہ کے اوپر الزامات لگاتا ہے اور ہمارے بابے بزرگوں کو، صحابہ کرام کو گالیاں دیتا ہے اور توہین کرتا ہے، تو اس کے رد کے اندر انہوں نے چینل بنایا ہے اور یہ کام کر رہے ہیں. اور میں نے چینل کا مفصل تعارف کروایا تھا. یہ وہی مفتی روشن دین بھائی ہیں. ٹھیک ہے، تو یار روشن چینل تے آیا کر یار. جی میں انشاءاللہ ضرور میں آؤں گا ہاں، انشاءاللہ. اور چکر لائی دا ہوتا ہے تاکہ قوم کی نظر کے اندر رہیں گے نا آپ، قوم کی نظر میں رہیں گے، وہ پھر قوم جڑی رہتی ہے ساتھ. انشاءاللہ. ٹھیک ہو گیا. اچھا، تو آج ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے مسلم شریف کی ایک حدیث ہے اور وحید انصاری صاحب آئے ہیں. جی انصاری صاحب، آپ کا نیٹ جو ہے نا بڑا کمزور ہے، دوبارہ کال کریں کاٹ کے. انجینئر کامران بھی آ گئے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہو گیا؟ کیا حال ہے؟ جی اللہ کا شکر، خیریت ہے؟ اللہ کا شکر ہے. کل بھی معذرت سر، میں نے سفر میں تھا ہاں، تو بس کوئی بات نہیں، اس وجہ سے. کوئی بات نہیں. جزاک اللہ. ہاں جی، سارے دوستوں کا شکریہ. آصف، اسامہ، سارا ناز، نعمان ہاشمی، بابر مہر، مفتی روشن دین، انجینئر کامران. ابھی ٹھیک ہو گیا. یا ڈبل ٹیپ کرو یا شیئر کرو بھائی، اور جس نے کال کرنی ہو وہ یوٹیوب پہ تشریف لائے. اچھا جی، اچھا یہ اب حدیث کو نظر آ رہی ہے، یہ قادیانیوں کی حدیث ہے. وہ ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ حضرت نواس بن سمان بیان کرتے ہیں کہ ایک دن صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر فرمایا اور اس کے ذکر میں آواز دھیمی ہوئی اور کبھی بلند، یہاں تک کہ ہم سمجھے کہ وہ دجال قریب ہی کھجوروں کے جھنڈ میں ہے. جب ہم شام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم میں گھبراہٹ کے آثار پہچان لی اور فرمایا تمہیں کیا ہوا ہے؟ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا ذکر کیا تھا، کبھی آپ کی آواز دھیمی تھی کبھی بلند، ہم سمجھے وہ کھجوروں کے جھنڈ میں ہے. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا دجال کے علاوہ اور امور کا تمہارے بارے میں مجھے زیادہ خوف ہے. اگر وہ میری موجودگی میں نکلے تو میں تمہاری طرف سے اس دلیل کے ذریعے مقابلہ کرنے والا ہوں. اگر وہ نکلے اور میں تم میں سے نہ ہوں تو ہر شخص کو خود دلیل کے ذریعے اس کا مقابلہ کرنا ہوگا، اور اللہ میرے بعد ہر مسلمان کا خلیفہ ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک ہم نے مسلمانوں کا بھی ترجمہ آپ کو دکھایا اور یہاں قادیانیوں کا ترجمہ بھی دکھایا. اچھا، یہاں پر تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں. ناصر مدنی صاحب آئے ہیں. جی جناب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی جناب بولیں، مائک اوپن کریے، بولیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب خیریت سے ہیں؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر ہے. بولیے جناب، کدھر تشریف لائے آپ؟ جی میں انڈیا سے فاری ناصر مدنی. اچھا، ابھی بس تراویح کے بعد دیکھا آپ لائیو بیٹھے ہیں تو میں نے سوچا چلو مفتی صاحب سے بات کر لیتے.
جی جی کریے، میں موجود ہوں. دعا کی درخواست ہے آپ سے، ہمارے لیے بھی آپ دعا کریں اور سبھی ساتھی دعا کریں. اللہ سلامتیاں عطا فرمائے، اللہ فتنوں سے بچائے. آمین آمین آمین. جزاک اللہ. جی اور کوئی بات کریں گے؟ جی بس مفتی صاحب ابھی آپ سے جو ہے سنیں گے ہم انشاءاللہ. ابھی لائیو ہم بھی بیٹھے ہیں آپ کے پاس. جزاک اللہ. آپ پھر سوال اگر کوئی نہیں کرنا تو آپ نا یوٹیوب پہ چلے جائے. ابھی ہماری گفتگو یوٹیوب کے چینل ختم نبوت ٹائمز کے اوپر لائیو جاری ہے. ٹھیک ہے، جی جی انشاءاللہ. جزاک جی اللہ جی مفتی صاحب. جزاک اللہ جزاک اللہ. کیونکہ یہاں پہ پینل اب فل ہو گئے ہیں، تو نئے کوئی کالر جو کہ کوئی موتعارض، کوئی اعتراض کرنے والا، کوئی ڈیبیٹ کرنے والا آ جائے تو اس کو ہم کال پہ اٹھا سکیں. اچھا جی، مفتی روشن آپ موجود ہیں؟ جی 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 صاحب میں موجود ہوں. اچھا، یہ مسلمانوں نے جو ترجمہ کیا تھا، یہ جو ترجمہ ہے یہ وہابیہ کی ویب سائٹ سے لیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی، جو زبیر علی زئی کی تحکیم کے ساتھ جو ویب سائٹ بنی ہوئی ہے تو وہاں سے یہ لیا گیا. تو یہ انہوں نے یہ جو حدیث کے اندر الفاظ تھے فانا حجی جو ہوں، تو اس کا ترجمہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ اگر دجال نکلا اور میں تم لوگوں میں موجود ہوا تو تم سے پہلے میں اس کو الزام دوں گا. یہ ترجمہ ان کا کیا ہوا ہے. قادیانیوں نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ میں دلیل دوں گا، کیونکہ یہ اس دلیل کے ترجمے سے یہ ظاہر کرتے ہیں کہ کیونکہ مرزا قادیانی یہ کہتا ہے کہ میں دلائل کے ذریعے دجال کا مقابلہ کیے. اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ جی اصل میں مرزا قادیانی کا موقف یہ ہے نا کہ جنگ جو ہے جہاد یہ منسوخ ہو چکا ہے، اور اگر دجال نکل آیا تو میں جنگ کرنے کی بجائے بحث و مناظرہ کروں گا جس طرح میری عادت ہے کرنے کی. ہاں بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. لیکن یہ جی جی ترجمے کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آیا قادیانی ترجمہ ترجمہ ٹھیک ہے، مسلم ترجمہ ٹھیک؟ نہیں، مسلم ترجمہ جو ہے نا انا حجی جو ہوں، میں اس کے لیے حجت کروں گا. مطلب یہی ہے کہ میں اسے جہاد کروں گا، قتال کروں گا. ہاں کیونکہ اس کا اول و آخر جو سیاق و سباق ہے نا وہ یہی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اسے قتال کے ذریعے ہی قتل کریں گے، مقام لد پر، نہ کہ دلیل کے ذریعے. ہاں ٹھیک ہے. مطلب یہ کہ یہ وہ ترجمہ جو کہ کام جو حضرت آج تک 1400 سال میں کبھی کسی نے نہیں کیا، اور کسی شارع حدیث نے اور علماء محققین باب بزرگ بڑے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں گزر چکے ہیں، کبھی کسی نے نہیں کیا جو کہ قادیانیوں نے کاٹ ڈالا. جی جی. اچھا، پھر اس کو دعویٰ ہے کہ میں مسیح موعود ہوں، ہوں جبکہ دجال کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے ہوں مقام لد پر. تو وہ دلیل اور بحث و مناظرہ تو نہیں دجال کے ساتھ کریں گے کہ آپ میرے ساتھ بیٹھ جائے، آپ مناظرہ کر ہوں کہ ہم میں سے اصلی مسیح کون ہے اور جعلی مسیح کون ہے. بلکہ اس کو قتل کرنے سے مراد یہی کہ وہی جو آقا کریم علیہ السلام نے جو ارشاد فرمایا اس کا معنی بھی یہی نکلے گا کہ میں اس کے ساتھ قتال کروں گا. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اچھا، دجال کی مزید آگے علامات ذکر ہیں. تو ابھی مسلمانوں کی مسلم شریف کی طرف بڑھتے ہیں اور ترجمہ آگے پڑھتے ہیں، اور 15 علامتیں اللہ. یہاں ایک بات حضور میں بھی کر لوں. جی ضرور کرنا ہے. جی، بات یہ ہے کہ حسن اللہ یاری کے بقول حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی نسل سے بھی دجال پیدا ہوں گے. ہاں اچھا، جی جی. یعنی حسن اللہ یاری کے نزدیک کیا ہے؟ دوبارہ رپیٹ کریں. حسن اللہ یاری کے نزدیک حضرت سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی نسل سے دجال پیدا ہوں گے. ہاں اچھا، تو وہ تو یہی عقیدہ تو قادیانی کا ہے، مرزا قادیانی کا ہے. یہی عقیدہ ہے. وہ اصل میں جب ابھی اس سے اس کے دلائل دوں گا کہ قادیانیوں کے جی نزدیک جی دجال کون ہے. تو وہ والی دلیل آپ دیں گے، اب ان کی کتابوں سے جی جی آپ دلائل دیں تاکہ دلیل کے ذریعے جو بھی بات ہو دلیل کے ذریعے ہو. جی جی جی. ہاں اصل میں بات یہ ہے نا ہم، کہ ان کے نزدیک 12 ائمہ کی امامت ہے منصوص رافضیوں کے نزدیک. ہاں
تو جب اس سے سوال کیا جاتا ہے پھر حضرت امام زید بن زین العابدین نے امامت کا دعویٰ کیوں کیا حضرت امام باقر سلام اللہ علیہ کے ہوتے ہوئے، سلام اللہ علیہ کے ہوتے ہوئے، ہم، اسی طرح حضرت محمد بن عبداللہ نفس زکیہ نے امامت کا دعویٰ کیوں کیا، ہم، حضرت عبداللہ افتح نے حضرت امام موسیٰ القاظم کے ہوتے ہوئے ان کے سکے بھائی نے امامت کا دعویٰ کیوں کیا، ہم، اور اسی طرح حضرت اسماعیل بن امام جعفر الصادق نے حضرت امام موسیٰ القاظم سے بھی پہلے امامت کا دعویٰ کیوں کیا، جس سے فرقہ اسماعیلیہ آج بھی وجود میں ہے۔ ہم، تو آگے سے وہ کہتا ہے بدبخت کہ اولاد فاطمہ میں دجال پیدا ہوں گے، ہم، یہ خبر تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ ہم، یعنی سادات کرام کے اندر دجالوں کا آنا یہ حسن اللہ یاری اور رافضیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ جن جن اماموں نے بھی ان اماموں کے ہوتے ہوئے دعویٰ امامت کیا ہے۔ تو یہی مرزا قادیانی اور رافضیوں کا ملتا جلتا یہ عقیدہ ہے کہ ایک تو دجال اکبر آئے گا، اس سے بڑے بڑے ایسے دجال بھی آئیں گے نعوذ باللہ، جو سادات بھی ہو سکتے ہیں، غیر سادات بھی ہو سکتے ہیں۔ اوہو اچھا، استغفر اللہ۔ نہیں، یہ اس کی کسی ویڈیو میں یہ عقیدہ ہے یا ان کی کسی کتاب میں یہ عقیدہ موجود ہے؟ یہ ان کی ایک کتاب کے اندر بھی عقیدہ ہے اور اس نے ویڈیو میں بھی بیان کیا، میں انشاءاللہ وہ آپ کو واٹس ایپ کر دوں گا۔ ہاں، اگر سرے دست ان کی کتاب کا وہ حوالہ یاد ہو یا آپ تھوڑا سا تلاش کر لیں تو اس حوالے کو ہم جی یہاں جی پہ پیش کر دیں۔ جی آپ گفتگو جاری رکھیے، میں نا انشاءاللہ آپ کو یہ ڈھونڈ میں کرتا ہوں اس کا بالکل ویڈیو ٹھیک ہو دیکھ گیا، کر۔ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اچھا جی، یہ دیکھیے اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی علامتیں بیان کر رہے ہیں کہ البتہ دجال تو جوان گنگریالے بالوں والا ہے، اس کی آنکھ میں ٹینٹ ہے، گویا کہ میں اس کی مشابہت دیتا ہوں عبد العزا بن قطن کے ساتھ۔ عبد العزا ایک کافر تھا۔ جو شخص تم میں سے دجال کو پائے تو اس کو چاہیے کہ سورہ کہف کے شروع کی آیتیں اس پر پڑھے۔ مقرر وہ نکلے گا شام اور راہ کی راہ سے تو خراٹے ڈالے گا داہنے اور فساد اٹھائے گا بائیں۔ اچھا، اسی کا ترجمہ اب قادیانی کتاب سے دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ کہ یہ خود دلیل کے ذریعے اس کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ میرے بعد ہر مسلمان کا خلیفہ ہے وہ دجال جوان ہے، بہت گھنے گنگریالے بالوں والا ہے، اس کی آنکھ پھولی ہوئی ہے، گویا کہ میں اسے عبد العزا بن قطن سے تشبیہ دوں گا۔ تم میں سے جو شخص اسے پائے تو اس پر سورہ الکہف کی ابتدائی آیات پڑھے۔ وہ شام اور راہ کے درمیان ایک راہ سے نکلے گا، دائیں جانب بھی فساد برپا کرے گا اور بائیں جانب بھی۔ پس اے اللہ کے بندو تم ثابت قدم رہنا، ٹھیک ہے، اے اللہ کے بندو تم ثابت قدم رہنا، یہاں تک تو ٹھیک ہے، ثابت قدم رہنا، ایمان پر قائم رہنا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہاں تک ترجمہ ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں ہم کہ قادیانی کتب کے اندر دجال کس کو کہتے ہیں۔ اب مرزا قادیانی کے سامنے یہ معمہ تھا کہ دجال کون ہے، کیونکہ عیسیٰ ابن مریم کا تو نے اعلان کر دیا تھا اس نے۔ اب دجال کون ہے؟ حدیث کے اندر تو دجال کا ذکر ہے۔ مرزا قادیانی کہنے لگا آؤ پھر میں تمہیں بتاتا ہوں کہ دجال کون ہے۔ حوالے نوٹ کریں جی، روحانی خزائن جلد 17 صفحہ 121 کے اوپر وہ کہتا ہے کہ ایسا ہی آیت اخرجت للناس میں بھی الناس کے لفظ سے دجال ہی مراد ہے۔ الناس کے لفظ سے دجال ہی مراد ہے۔ الناس لوگ، سارے لوگ، اس میں مرد بھی ہیں، عورتیں بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، غیر مسلم بھی ہیں، سارے پوری دنیا کے جو لوگ ہیں الناس اس کو کہتے ہیں، اور خود مرزا قادیانی بھی اس ناس کے اندر شامل ہے، سمجھ رہے کہ نہیں؟ اور معاذ اللہ استغفر اللہ، اللہ کے جو سچے نبی تھے 1,24,000 کم و بیش انبیاء اور رسول، وہ بھی اس ناس میں شامل ہے۔ صحابہ کا رام، تابعین، تبا تابعین، اولیاء اللہ اور بہت بڑے بڑے بزرگان دین، سب وہ الناس کے اندر شامل ہیں۔ تو مرزا قادیانی کیا کہتے ہیں؟ مرزا قادیانی کہتا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے نا اخرجت للناس، ناس کے لفظ سے یہ دجال مراد ہے۔
کہ اللہ کہتا ہے میں دجال نکالنے لگا ہوں، یعنی لوگوں کو نکالا اللہ نے. ٹھیک ہے جی، یہ تو دجال کی پہلی ڈیفینیشن اور پہلی جو تحقیق تھی مرزا قادیانی. اب آگے بڑھتے ہیں. یہ دوسرا حوالہ روحانی خزائن جلد 14 صفحہ 296 کے اوپر مرزا قادیانی کہتا ہے حدیثوں پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ دراصل دجال شیطان کا نام ہے. اب ناس نہیں ہے بھائی، بلکہ شیطان کو دجال کہتے ہیں. یہ دوسرا موقف ہے مرزا قادیانی. اب تیسرا موقف سنیے گا. روحانی خزائن جلد 14 صفحہ 416 کے اوپر مرزا قادیانی کہتا ہے دجال در حقیقت ایک گروہ مفسدین ہے، فساد کرنے والوں کے ایک گروہ کو دجال کہتے ہیں. سارے ناس نہیں، سارے لوگ نہیں، صرف ایک گروہ فساد کرنے والا گروہ، وہ چاہے مسلمانوں کا ہو، عیسائیوں کا ہو، یہودیوں کا ہو، کوئی بھی ہو، ایک گروہ کو کہتے ہیں دجال. اب یہ بدلتے موقف دیکھتے جائیے دجال کے متعلق. روحانی خزائن جلد 22 صفحہ 45 کے اوپر مرزا قادیانی کہتا ہے کہ اس شیطان کا نام دوسرے لفظوں میں عیسائیت کا بھوت ہے، اسی بھوت کا نام دجال ہے. لو جی، پوری عیسائیت کو دجال کہہ دیا. آگے بڑھتے ہیں. روحانی خزائن جلد 22 صفحہ 456 کے اوپر مرزا قادیانی کہتا ہے وہ دجال پادریوں کا فرقہ ہے، یعنی پادری عیسائیوں کے جو عالم ہوتے ہیں، اسکالر ہوتے ہیں، ان کو پادری کہتے ہیں. تو وہ پادری جو ہے وہ ہے دجال. سن لیجیے آپ لوگوں. آگے بڑھتے ہیں. روحانی خزائن جلد 3 صفحہ 174 کے اوپر مرزا قادیانی کہتا ہے مگر ہمارے نزدیک ممکن ہے کہ دجال سے مراد با اقبال قومیں ہوں اور گدھا ان کا ریل ہو. ریل گاڑی گدھا ہے، خرد دجال، اور اقبال مند قومیں کیا ہیں؟ دجال. مرزا قادیانی ایک جگہ کہتا ہے کہ مغل جو قوم ہے نا، یہ دیگر قوموں میں سے اقبال مند قوم ہے، یعنی بڑی بڑی قوموں کے اندر اس کا ذکر ہوتا ہے. جیسے سید ایک قوم ہے یا نسبت ہے، تو بڑی قوموں کے اندر شمار سید تو پھر سید ہے نا. تو مغل یا ترخان لوہار یا جو بھی قومیں ہیں، اب مجھے نہیں پتا ان میں سے اقبال مند قومیں کون سی ہیں، سارے اقبال مند ہیں. شریعت ان چیزوں کو نہیں لیتی. شریعت اسلامیہ کے نزدیک یہ ہے کہ کسی گورے کو کالے کے اوپر کوئی تمیز نہیں ہے، سب برابر، اللہ کے حضور سب برابر. یہ تو ایک شناخت کے لیے قومیں لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں. اقبال مند وہی ہے کہ جو اللہ کا فرما بردار ہے، اللہ رسول کا فرما بردار ہے، وہ اتباع کرنے والا ہے، وہ اقبال مند ہی ہے. اور ذاتوں کے اعتبار سے شریعت کے نزدیک کوئی نہیں کہ بڑا ہے. ایک سید زادہ ہے، وہ چوریاں کر رہا ہے، زنا کاریاں کر رہا ہے، وہ اللہ کے بندوں کو ناراض کر رہا ہے، چھینا جپٹی کر رہا ہے، تو کیا وہ بھی اقبال مند ہی ہے؟ نہیں، ایسے. تو یہ ہے اقبال مند. شریعت کے نزدیک اقبال مند قوم وہ ہے جو اللہ کا بندہ ہے، جو بندگی کا حق ادا کرتا ہے، وہ اقبال مند ہے. لیکن مرزا قادیانی کے نزدیک میں بات کر رہا ہوں، مغل اقبال مند قوم ہے، تو وہ کہتا ہے جو اقبال مند قومیں ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں دجال. تو خود مرزا نے اپنی قوم مغل کو، مرزا قوم کو اس نے دجال بنا دیا. مرزا جونیئر جیلمی بھی مرزا ہی ہے، وہ بھی مغل ہی ہے، وہ بھی لوہار کا پتر ہی ہے. تو میں وہی مرزے کی بات کر رہا ہوں، ابھی مرزا سینئر کی. مرزا سینئر کے نزدیک یہ قوم جو ہے نا وہ اقبال مند ہے اور یہ دجال. ٹھیک ہو گیا. تو اس اعتبار سے تو یہ ہو گیا کہ مرزا قادیانی، مرزا سینئر جو تھا وہ سینئر دجال، اور مرزا جونیئر جیلمی جونیئر دجال. تو جونیئر دجال بن گئے. مرزا جونیئر وہ جونیئر دجال، مرزا سینئر سینئر دجال. ٹھیک ہو گیا. اب آگے بڑھتے ہیں.
रूहानी खजाइन जिल्द 3 सफा 362 के ऊपर मिर्जा कादियानी कहता है कि लुगत में दज्जाल झूठों के ग्रोह को कहते हैं। झूठों का जो ग्रोह होता है ना उसको क्या कहते हैं? दज्जाल। जी जनाब वसीम साहब, शोर आ रहा है आपकी तरफ। हेलो वसीम साहब, वसीम मोहम्मद अत्तारी साहब तशरीफ लाए हैं। हेलो, बोलिए जनाब। भाईजान कुछ बोलने के लिए आए हैं कि खामोश बैठने के लिए आए हैं? वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। हजूर ज़रा शोर है इसलिए मैं ज़रा माइक बंद कर रहा हूँ, बाद में इंशाल्लाह मैं बात करता हूँ और आपको भी सुन रहा हूँ। ठीक है, सही हो गया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हुजूर शादी मैं बात करूं? जी अब करें जी आप। मुफ्ती रोशन जी, साहब वो यूट्यूब के ऊपर बोल रहे हैं जी। मैंने आपको ना वो वीडियो सेंड कर दिया है यूट्यूब पर, आप देख लीजिए। आज ओपन कर दिया, व्हाट्सएप कर दिया। पैदा इमामत का अद्दा किया अच्छा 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 अच्छा, मैं ये वीडियो शेयर करके दिखा रहा हूँ। पैदा इमामत का अद्दा किया। वो सब नहीं थे, वो कुछ लोग थे और वो मुनहरिफ लोग थे और उनको पता भी था कि वो इमाम नहीं है। मैं आपको एक हदीस दिखा देता हूँ। ये हज़रत तशरीफ बिल मिनान अल मलाहिम वल फितन सैयद इब्न ताऊस की है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का खुतबा है, सफ़ा नंबर 248 में। उसमें यही फरमाते हैं, व इय्याकुम वद्दज्जालीन मिन वल्द फातिमा। खुद हज़रत अमीरुल मोमिनीन का खुतबा है शिया किताबों में। ए मेरे शिया बरहज़र रहो कि हमारी नस्ल से शैतान आएंगे, हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नस्ल से दज्जाल आएंगे, शयातीन आएंगे। फ़इन्न मिन वल्द फातिमा दज्जालीन। हज़रत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नस्ल से दज्जाल लोग आएंगे, धोखेबाज लोग आएंगे कि आपको धोखा देना चाहेंगे। ये कोई अनोखी बात नहीं है। ये कोई जरूरी नहीं है कि अगर आदमी अगर शरीफ है, मासूम है, उसकी पूरी नस्ल सब मासूम हो। ये न शियों का अकीदा है और न अल्लाह। ठीक है, ये आप हसन अल्लाह यारी का जो हवाला आपके जिम्मे था वो आपने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी है, हवाला दे दी है। यही अकीदा कादियानियों का, देख लिया आप लोगों ने। इकबालमंद कौमों के अंदर दज्जाल होगा तो सैयद ज़ादे जो हैं, फातिमी हैं, जो हसनी हुसैनी हैं, जो सैयद हैं, मिनाले रसूल हैं, तो माज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, उनके अंदर से दज्जाल आएंगे। तो ये हसन अल्लाह यारी का अकीदा है और मिर्ज़ा कादियानी का भी यही अकीदा है। ठीक हो गया, बराबर हो गई ये बात, बिल्कुल सही चल रही है। नप के रखो राफ्तियों ते कादियानियों, दब के रखो अपनी अपनी दोवें। अच्छा जी, हमने गुफ्तगू को थोड़ा सा आगे बढ़ाना है। इसके ऊपर अभी जितनी गुफ्तगू हुई है इसके ऊपर तबसरा शामिल करते हैं। उसामा मौजूद हैं? जी शाह जी। आप ब्राड को के नायब होस्ट मेरे आप हैं, तो जी शाह जी। चीफ होस्ट तो मैं हूँ, तो मेरे खलीफा साहब आप हैं। तो ब्राड को लेके आगे बढ़ें और मैं बैठ के सुन रहा हूँ। जी शाह जी। सबकी गुफ्तगू करवाएंगे आप, ठीक है जी। तो सबसे पहले यहाँ पर हदीस मुबारक की तरफ बढ़ने से पहले अहबाब का ये अब तक की जो गुफ्तगू हो चुकी है उस पर तबसरा लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास सराना सिस्टर मौजूद है, तो इन्हें स्ट्रीम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सिस्टर। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जितनी भी गुफ्तगू हुई है, देखें कि हदीस हमारे सामने और कादियानियों ने जो हदीस के अंदर अपने अल्फाज भी शामिल किए हुए थे कि दलील से जो है हज़रत ईसा जो है वो मुकाबला करेंगे और मुसलमानों को भी जो है दलील से मुकाबला करना है। तो अब जो मिर्ज़ा कादियानी है, आप देखिए कि हर उसने अपनी तहरीर के अंदर मुख्तलिफ दजाल के मुतालिक लिखा हुआ है, कितनी बातें उसने बयान बदले हैं।
कभी कहा कि शैतान है वो, कभी पूरे लोगों को कह दिया कि वो दजाल है। यानी कि जैसे जैसे मिर्ज़ा कादियानी जो है दावाजात करता रहा, वैसे उसके मुताबिक जो है वो लिखता रहा कि दजाल ऐसे होगा। फिर जब इसने पादरियों के पीछे पड़ गया तो फिर उनको दजाल बना दिया। यानी कि अब एक हवाला भी था मेरे पास कि ये जो इनकी तारीख़ अहमदियत है, वहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी ने जब ये जैसे कि उस्ताद मोहतरम ने बात की थी कि मिनारतुल मसीह बनाने का जो इसने शुरू किया, कि लोग पूछते थे कि वो हदीस में तो है कि वो एक दमिश्क के जो जामा मस्जिद का जो मिनारा है वहाँ पे नज़ूल होगा। तो फिर मिर्ज़ा कादियानी ने जैसे बाकी चीज़ें पूरी करने की कोशिश की, तो वो मिनारा बनाने के लिए भी जो है इसने कहा कि मुझे जो है उसके लिए चंदा दे दो, और कहने लगा कि ये जो है ये हदीस नबवी के मुताबिक एक ऊंचा मीनार बनाने की जो है तजवीज़ दी गई है। अब ये जो तारीख़ अहमदियत है इनकी, इसकी जिल्द 2 है, सफ़ा नंबर 115 से ये मैं पढ़ रही थी। तो कहने लगा कि हदीस में ऊंचा मीनारा बनाने की तजवीज़ दी गई है, हालांकि हदीस में कहीं हमें कोई ये तजवीज़ नज़र नहीं आई कि पहले मीनारा बनाना है और उसके बाद जो है फिर कहने लगा कि उस पे एक लालटेन और घंटा भी नस्ब होगा। और फिर कहने लगा कि मिनारा तस्वीरी ज़ुबान में मसीह मोहम्मदी से मुतल्लिक़ पेशगोई है। अब आगे जो है इसने फिर चंदे के लिए जो है वो तहरीक की, यानी कि लोगों को कहा कि मुझे चंदा दो, और कहता है कि उस वक्त किसी ने कोई ख़ास जो है इसके ऊपर ध्यान नहीं दिया और चंदा भी नहीं इसको मिला। अब उसके बाद इसने फिर जो है मुखातिब करके लोगों को कहा कि कादियान में जो है वो मीनारा बनाना चाहिए, क्योंकि मसीह मऊद के नज़ूल की यही जगह है। अब यहाँ पे ये देखिएगा कि कादियानी कभी इन चीज़ों पे गौर नहीं करते हैं कि ये कौन-सा मसीह था जो पहले खुद आ गया था पैदा होके, और मीनार जो है वो बाद में बना के, तो नज़ूल फिर कह रहा है यहाँ पे नज़ूल होना है। और फिर कह रहा है कि अल्लाह ताला ने मौका दिया है कि सवाब हासिल करो, यानी मीनार बनाओ। और फिर कहने लगा कि मसीह मऊद का हकीकी नज़ूल यानी हिदायत और बरक़ात की रोशनी में हिदायत और बरक़ात की रोशनी का दुनिया में फैलना, ये इसी पर मौकूफ़ है कि ये पेशगोई पूरी हो, यानी मीनारा तैयार हो। अब कह रहा है कि जो हकीकी नज़ूल है, एक तरफ कहते हैं कि जी नज़ूल तो है ही नहीं है, वो तो वफ़ात पा चुके हैं और ये तो उन्होंने तो आना नहीं। और दूसरी तरफ देखिएगा कि किस तरह लोगों को जो है वो धोखा देते हुए कह रहा है कि वो हकीकी नज़ूल होगा, हिदायत, बरक़ात, रोशनी फैलेगी, यानी ये मीनारे के बनने से। सो कहता है इब्तिदा से ये मुक़द्दर है कि हकीकत मसीहा का नज़ूल जो नूर और यकीन के रंग में दिलों को फेरेगा, मीनारे की तैयारी के बाद होगा। और कहने लगा कि ये निशात सानिया का बड़ा ताल्लुक है मीनारे से। अब आप खुद देखें कि मीनार को जो है वो बना तो है नहीं मिर्ज़ा कादियानी की ज़िंदगी में, क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी तो उस वक़्त लोगों ने कोई पैसे इसको दिए नहीं, तो ये तो मर खप गया। फिर उसके बाद जो है इसके बेटे ने इसको जो है वो चंदा इकट्ठा करके तो मीनार जो है बाद में कहीं बनवाया, शायद 1915 में बना है या 10 में बना है इस तरह। तो उसके बाद जो है मीनार तो बाद में बना, यानी कि वो हकीकी नज़ूल जो है फिर अब कादियानियों से ये सवाल होता है कि वो मिर्ज़ा कादियानी का रह गया था, और जो सारी उसने रोशनी फैलानी थी और पता नहीं जो नूर फैलाना था, वो यानी वो सब जो है वो पीछे रह गया है। और ना नूर फैला है तो ना ही रोशनी फैली, क्योंकि मीनारा तो बना नहीं और मिर्ज़ा कादियानी इसी तरह दुनिया से चला गया। जी। जी, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। हमारे पास काफ़ी देर से इंजीनियर कामरान भाई मौजूद हैं, इनको स्ट्रीम में वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, कामरान भाई क्या कहेंगे आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। अच्छा, जो हमारी ये गुफ्तगू हो रही है ना, बड़ा ज़बरदस्त टॉपिक है। तो मैं ना एक चीज़ पे एम्फसिस करना चाहूँगा, तो वो ये है कि ये जो मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि जी मेरे होते हुए अगर दज्जाल आ जाएगा, और जिस तरह उन्होंने वो उनकी जो सही मुस्लिम उन्होंने लिखी हुई है कादियानियों ने, कहता है मैं दलाइल के ज़रिए
पढ़ाऊंगा उसको, दज्जाल को, ठीक है। अब सोचने की बात ये है यहाँ पर कि चूंकि मिर्जा कादियानी जो है वो जिहाद के बिल्कुल खिलाफ थे, यानी कि उसके जिहाद और जिहाद को किसी भी तरह सपोर्ट नहीं करना चाहिए, तो उसने दज्जाल जो है उसको भी दलाल के जरिए हराना था। और अब दज्जाल की उसने मुख्तलिफ किस्में बता दी, जहाँ उसका जो इल्म किया उसको उसने दज्जाल की कैटेगरी में डाल दिया। लेकिन मजे की बात यह है कि अब दज्जाल के फितने को उसने हराने के लिए चूज क्या किया है, दलाइल, यानी कि दज्जाल जो है बकौल इसके, अब सोचने वाली बात ये तो हमें वो बताएंगे ना, अगर दलाइल के जरिए अगर आप किसी को कर भी लेते हैं, हरा भी लेते हैं, मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको, जिस तरह हम आपको हमेशा हरा लेते हैं, क्या आप जो अपना अकीदा अपना फितरा वो सारा कुछ छोड़ के तो आप मुसलमान हो जाते हैं? तो मिर्जा कादियानी का जो प्लान था, ओरिजिनल प्लान था कि मैं दज्जाल को, मतलब एक शख्स उसको शख्स को समझता है या दज्जाल जिस वाक़या में है ऐसे समझता है, या किसी और रुख में उसको समझता है, जैसे भी उसने लेना है दज्जाल को। समझने वाली पूछने वाली बात मिर्जा कादियानी साहब के फॉलोअर से ये है कि जनाब ये तो समझाएं हमें वो दज्जाल का बनता क्या आखिर एट द एंड ऑफ द डे। वो एक कौम है, वो मुगलों में से है, वो क्रिश्चियन में से है, या जिस तरह हजरत तमीमदारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वो हदीस मुबारका है कि दज्जाल मसीह दज्जाल जो है उसकी जो वहाँ पर वो सदुखाल और वो सब बताया गया है वो दज्जाल है। तो जैसे भी दज्जाल की सूरत हाल आप मानते हो या आप समझते हो, उनको दलाइल के जरिए हरा के लेके किधर जाना था, पहली तो बात है। दूसरी बात, क्योंकि इसने मुगल्स का हवाला भी दिया और मुगल्स के हवाले से मैं मालूमात को कर रहा, मैं डायरेक्टली सिर्फ टारगेट कर रहा हूँ ये जो है। इंजीनियर साहब, आपकी आपकी आवाज कम आ रही है, पीछे लोगों की आवाजें ज्यादा आ रही हैं। सर मेरी तरफ से नहीं आ रही, मैं तो अकेला बैठा हूँ। तो ये किसकी तरफ से आ रही हैं? बाबर मेयर साहब की तरफ से आ रही हैं? शायद टिकटॉक से आ रही है, आप टिकटॉक से आ रही है। ठीक है, ठीक है जी, मैं तो अकेला बैठा हूँ जी। तो मैं अर्ज कर रहा था बाबर भाई, चलो ठीक है। काशिफ बैठे हैं साथ टिकटॉक पर। काशिफ, चलो यार करो गल। मोदी साहब अगर मैं अपने नाके सलम से बात करूँ ना, तो वो बात आपकी वही आखिर पे आ जाती है कि टिकटॉक है पिट से आता है। वाह भाई से आप यार। हाँ अच्छा खैर, कमिंग बैक टू द पॉइंट, तो जो मिर्जे हैं, मिर्जे के अपने बयानात के मुताबिक दलाइल हमने दिखा दी है इस स्ट्रीम में चंद मिनट पहले। मिर्जे के अपने बयानात के मुताबिक जो छोटा मिर्जा है वो भी छोटा दज्जाल है और जो बड़ा मिर्जा है वो भी बड़ा दज्जाल है। ये हम उन पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहे, ना हम इल्ज़ाम में जवाब दे रहे हैं। ये हमने उनकी किताबों से, उनकी तारीफ़ात से, उन्हीं के अक़वाल को सामने रखते हुए ये चीज़ जो है ना, ये फैसला किया और ये चीज़ आपके सामने लाई है। कोई भी छोटे मिर्जे वाले हजरात वो भी सामने आ जाए, अली इंजीनियर साहब के फॉलोअर्स जो हैं वो भी सामने आ जाए, या जो मिर्जा कादियानी साहब के फॉलोअर्स हैं वो सामने आ जाए। अब हम चाहते हैं कि बराए करम आपको इसमें से छोटा पसंद है या बड़ा पसंद है वो आके जरा हमारे सामने रख दें, ताकि हमारे लिए भी ये जो मिस्ट्री है ना ये सॉल्व हो जाए। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अच्छा कामरान भाई, जो आपने बात की है ये मिर्ज़ा कादियानी बड़ा दज्जाल, मिर्ज़ा जूनियर छोटा दज्जाल, इनके साथ आप दो और दज्जालों की जो है ना नाम रख लें, और इत्तेफाक की बात है वो दोनों भी मिर्ज़े हैं, यानी मुग़ल ख़ानदान से हैं। पहला दज्जाल जो कि ग़ालिबन मिर्ज़ा कादियानी से पहले ही आया था वो ईरानी था, और बहाउद्दीन मिर्ज़ा ये बहाइयों वाला, ये मिर्ज़ा कादियानी से बहाउल्लाह, पहले आए, फिर मिर्ज़ा बहाउल्लाह। जी जी
بہاؤلہ جی بہاؤلہ ایرانی، جی بہاؤلہ ایرانی یہ پہلا دجال ہو گیا. دوسرے نمبر پہ مرزا قادیانی. اب تیسرے نمبر والا دجال وہ ریاض